1970 में आप पाकिस्तान से गए थे। नहीं, मैं गया था 79 में, 80 में पहुंचा था मैं। सो जब आप यहाँ से गए थे तो क्या माली हालत थी आपकी? बड़ी ख़राब माली हालत थी, पूरी दुनिया को मैं बता चुका हूँ पहले। हम रहते थे काफ के घर पे, मुल्तान रोड, बस्तामी रोड पे, 5 मरले का घर थी, मेरी मदर मेड होती थी, तो हम वहाँ पे रहते थे क्योंकि हमारे पास पैसे नहीं होते थे। कैसे पहुँचे फ्रांस? फ्रांस कैसे पहुँचा वो कहना इजी होता है, डंकी लगाई? नहीं डंकी नहीं, मैं कहना इजी होता है, फिर काम करना उसका बड़ा मुश्किल होता है। नहीं, मैं कहता हूँ कि सुने ना, मैं बता रहा हूँ ना। मैं यहाँ पे शेज़वान फैक्ट्री में काम करता था, अनारकली काम करता था, कॉलेज भी पढ़ने जाता था। काफ़ी हमारे स्टूडेंट जो काम भी करते हैं उनके पेरेंट्स के पास इतने पैसे नहीं होते। मेरा एक दोस्त था, वो मैं बड़ी दफ़ा बता चुका हूँ, वो पेरिस गया हुआ था MBA करने के लिए। तो हम उस ज़माने में मोबाइल टेलीफोन नहीं थे, ख़त लिखते थे। मेरे हालात बहुत ख़राब हो चुके हुए थे पाकिस्तान, क्योंकि मैं जाता साहब लंगर खाता था, अपने घर भी अपनी बहन और मदर के लिए भी लेके जाता था। मैं अनारकली भी काम करता था, पैसे जोड़ के, थोड़े से पैसे मैंने दोस्तों से हज़ारे लिए, टिकट लेके मैंने MBA का दाखिला कराया। स्टूडेंट वीज़े पे मैं गया था, मैं इलीगल मैं नहीं गया था, स्टूडेंट वीज़े पे मैं गया था। किस यूनिवर्सिटी में? मैंने सॉर्बोन यूनिवर्सिटी, जो पेरिस की बड़ी मशहूर यूनिवर्सिटी है, वहाँ पे मैंने करवाया था। पेरिस वो 5 में है, सन मिशेल के पास। तो आपके पास वो सारे डॉक्यूमेंट्स, वो डिग्रीज? अब मेरे पास 50 साल पहले अगर मांगेंगे तो वो डिग्री नहीं, मैं वही मैं बता रहा हूँ आपको ना, सुने ज़रा ना। तो जब मैं वहाँ पे हॉस्टल में गया, तो वहाँ पे हॉस्टल में अपने दोस्त के पास ठहरा, लेकिन वहाँ पे 2 लड़के नहीं सो सकते। उन्होंने, हॉस्टल वाले ने मुझे निकाल दिया, क्योंकि वो वहाँ पे एक आदमी गार्डियन नहीं रख सकता। मैंने टैची के सिर पे लेके इतनी बर्फ़, फर्स्ट टाइम मैं अपनी लाइफ में बर्फ़ देख रहा था। लंडे बाज़ार से मैं एक कोट लेके गया हुआ था, तो वो पहना था। मैं मेट्रो में सोया कोई 2 मंथ, गाबाई ढूंढता था खाने के लिए। MBA मैं नहीं कर सकता था क्योंकि मेरे पास पैसे नहीं थे यूनिवर्सिटी की फ़ीसों देने के लिए। पहले दफ़ा तो आप दाखिल हो गए थे? मैं तो स्टूडेंट वीज़े पे गया था, दाखिला करवा के गया था, वहाँ पे जाके फ़ीसें जमा करवानी थी, वो मेरे पास पैसे नहीं थे। ओके। 2 माह मैं मेट्रो में सोया, फिर वहाँ पे मुझे एक पाकिस्तानी मिल गया, तो मैं रो रहा था, क्योंकि 18 साल में आदमी रो ही सकता है, ठीक है ना खाने के लिए, ना ज़बान आती है, ना पैसे हैं। ये सारी मेरी स्टोरी का पूरी, इस पे मेरी 3 सिनेमा मूवीज़ पेरिस में बन चुकी हुई हैं। फिर मुझे एक पाकिस्तानी मिला, वो मुझे ले गया फैशन के एरिया में, जो दुनिया का सबसे बड़ा हमारी मार्केट है फैशन की। वहाँ पे ले गया, उसने कहा यहाँ पे काम मिलता है। तो मुझे काम मिला था सफाई करने का। मैं वहाँ पे सफाई करता था, रात को कभी इधर सो गया, कभी इधर सो गया, क्योंकि पैसे नहीं थे कोई घर लेने के लिए भी। फिर मैं सैटरडे संडे भी सफाई करने के लिए काम मिल गया था। आदमी, बाहर की लाइफ इतनी इजी नहीं होती। बाहर कितने ओवरसीज पाकिस्तानी हैं, वो जाके बड़ी मेहनतें करते हैं। वहाँ से फिर मैंने ये किया था, मैंने MBA मैंने नहीं किया था। वेरी ऑनेस्ट, दैट्स ग्रेट। ये जो आपका सफ़र है, ऑब्वियसली कि यहाँ से जाना और वहाँ पे काम करना, छोटा मोटा काम करना, फिर वहाँ पे ये इतना आप फिर करते करते आप उस लेवल पर पहुंच गए कि जो पॉलिटिकल और जो है वहाँ की अशराफिया थी, उनके साथ आपके ताल्लुकात बने। ये भी How did this happen? बिल्कुल, ये भी ना इतना इजी नहीं है। ये मेरे इंटरव्यू हमारे बच्चे भी सुनेंगे सारा कुछ। वहाँ पे सफाई का काम मैं 2 साल करता रहा। फिर मुझे एक स्टूडियो मिल गया था। आपको एक स्टूडियो जो मिलता है ना, वो जो सर्विंग क्वार्टर, आप अपने आप को किंग समझते हैं। ज़मीन पे सोने, पहले ज़मीन पे बाहर सोते थे, अब अपने घर भी मिल गया। फिर खाना बनाना भी शुरू कर लिया, ठीक है ना। वहाँ से फिर 2.5 साल बाद मैंने अपना ऑफिस खोल लिया, क्योंकि वो मार्केट 5000 मार्केट लोगों की थी, वो जूश की मार्केट थी। वो मुझे बड़ा पसंद करते थे। उन्होंने इतबार करके मुझे कपड़ा हदारा देना शुरू कर दिया। मैंने डिज़ाइन ऐसे सीखे थे। मैं स्कूल कॉलेज, डिज़ाइन फैशन के स्कूल कॉलेज भी नहीं गया हुआ। ये भी सारी दुनिया को मैंने बताया हुआ है। और मेरे लिए इम्पोर्टेंट है वो जो आदमी सच बोले और बोले। 3 साल बाद मैंने जब अपना ऑफिस शुरू किया, आस्ता आस्ता
ایک آدمی کام کرتا تھا. میں رات کو سونا بھی وہاں پہ, کام بھی کرنا وہاں پہ, وہ ڈیزائن بنانا, کٹنگ کرنی, سارا کچھ سیکھا میں نے وہاں پہ یہ سارا کچھ, کیونکہ میں اسکول کالج نہیں گیا ہوا تھا. اس کے بعد 86 میں میں بھٹی بننا شروع ہو گیا. میری کوئی فرینچائز 23 ملکوں میں میری شروع ہو گئی. یہ بڑا آپ جو کلیم کر رہے ہیں یہ بہت بڑا دعویٰ ہے. ہاں جی. اس وقت آپ کی وہ جو فرینچائزز ہیں وہ کس کس ملک میں موجود ہیں؟ میری 80 کنٹریز میں ہیں. اسٹیل اب کم ہو گئی ہیں کیونکہ نا وہ 87 میں میری ٹرن اوور 200 ملین کی شروع ہو گئی تھی. 87 میں 200 ملین کی میری ٹرن شروع ہو گئی تھی کیونکہ میں بٹی بن گیا ہوا تھا اور پوری دنیا میں آنا شروع ہو گیا تھا. یہ میں دکھاتا ہوں آپ کو, میں سارے پیپر ساتھ لے کے آیا ہوں. یہ دیکھیں نا 87 میں جب میں نے شروع کیا 87 میں فرسٹ ٹائم میں پاکستان میں ڈالر لے کے آیا تھا. یہ $1,36,000 مسلم کمرشل بینک میں فرسٹ ٹائم میں نے پیسے لے آنے شروع کر دیے تھے پاکستان میں ڈالرز میں. اس زمانے میں ڈالر یہ بہت پیسے ہوتے تھے. میں جو آپ سے سوال کیا ہے کہ ابھی بھی آپ کی وہاں پر موجود ہیں کیا فرینچائز اب تھوڑے ملکوں میں رہ گئی ہیں, پتہ نہیں مجھے نہیں. اب زیادہ میری ٹیم وہ کنٹرول کرتی ہے. 87 میں جو میں نے شروع کیا تھا نا ٹاؤن شپ سارا کچھ 87 میں, وہ اس زمانے میں پھر میں بن گیا تھا بٹی. پھر بٹی میں بن گیا, ٹھیک ہے نا. اس کے بعد دنیا کی میڈیا مجھ پہ آنی شروع ہو گئی. دنیا کی میڈیا, یہ کون ہے جی, ہمارا پریزیڈنٹ یش راگ, ٹھیک ہے. یہ سارا جب انہوں نے مجھے وہاں پہ حلال امتیاز دیا تھا تو انہوں نے سارا میرے لیے, سارے منسٹر صاحب نے میرے لیے فنکشن وہاں پہ کیا تھا, ٹھیک ہے. اس کے بعد میں آپ کو دکھاتا ہوں. ابھی بھی آپ کی وہاں پر جو ہے حلقہ, سیاسی حلقہ, ان کے ساتھ سب کے ساتھ پریزیڈنٹ کے ساتھ میرے تعلقات ہیں. سرکوزی کے ساتھ بھی ہیں. بالکل, وہ اخباروں نے لکھا ہوا ہے سارا کچھ, ساری میڈیا پہ وہ آتا ہے کیونکہ میرے ان کے ساتھ بڑے اچھے تعلقات ہیں. ان کی سیاست میں کیس بنتے رہتے ہیں, نہیں بنتے رہتے, یہ ساری چیزیں چلتی رہتی ہیں, ٹھیک ہے نا. نہیں, میں نے وہ نہیں کہا, میں نے یہ کہا کہ آپ کے پریزیڈنٹ سرکوزی کے ساتھ بھی تعلقات. ہاں جی, سب کے ساتھ. کس نوعیت کے تعلقات؟ ان کے بچے آنا جانا, شادیوں پہ آنا جانا, گھر آنا جانا, ایسے تعلقات ہیں. میں کوئی ان سے فائدہ نہیں لیتا کیونکہ میرا کوئی لینا دینا نہیں ہے, ٹھیک ہے نا. یہ دیکھیں ذرا آپ, یہ پیرس کی بسیں ہیں. 89 میں کوئی 2 ہفتے وہاں پہ چلتی ہیں. 2000 بسیں, 2000 ٹیکسی, ٹھیک ہے نا. یہ اس زمانے میں یہ ساری بسوں پہ بٹی لکھا ہوتا تھا. پوری انڈر گراؤنڈ میٹرو میں, بسوں میں, ٹیکسیوں میں, یہ سارا. اس کا جو بجٹ ہے نا وہ کم از کم کوئی 2 ملین یورو ایسے بنتا ہے پبلسٹی کرنے کے لیے. تو کچھ لوگ کہتے ہیں کہ آپ نے, جس طرح آپ کہہ رہے ہیں کہ ابھی آپ کو یاد ہی نہیں ہے کہ کتنے ملکوں میں کتنی رہ گئی ہیں فرینچائز ہیں, رہ گئی ہیں. آپ کے اپنے ایسیٹس ہیں سر, آپ ہاں. نہیں, وہ مجھے ایسی کوئی بات نہیں ہے. پہلے میری 86 کنٹری میں تھی, 80 کنٹری میں. پھر آہستہ پھر کیونکہ وہ پھر وہ ہم نے, کیونکہ وہ فرینچ آپ کو نہیں, فرانس میں ایک ہیڈ آفس ہے بس. جو ہیڈ آفس ہوتا ہے نا وہ ڈیل کرتا ہے ساری چیزوں کو. ہیڈ آفس جو ہے نا وہ کوئی فرینچائز نہیں ہے. نہیں, فرینچائز فرانس میں نہیں دیتے, وہ ڈیل کرتے ہیں. ہیڈ آفس ہمارا جو ہے نا وہ اس کو ڈیل دیکھیں نا. فٹ بال کو اسپانسر میں کرتا ہوں, یہ پولیس فرانس کی کو اسپانسر میں کرتا ہوں, ساری میڈیا پہ یہ میں اسپانسر کرتا ہوں.